फैसला किया कि मैं यह हाउस से इस्तीफा दे रहा हूं। मैं वजीर आजम साहब, हुकूमत का काम सिर्फ यह है कि आज हमें किसको बंद करना है, लेकिन कल मैं और आप उसी जेल में होंगे। कि किसी ने मेरे वालिद को या किसी ने मेरी वालदा को जेल में डाला और इससे ये कोई फर्क नहीं पड़ता। मीडिया को गाली दे, ऑपोजिशन को गाली दे, हुकूमत को इस्तेमाल करके जजेस के खिलाफ एंटी टेररिज्म कोर्ट में इंतकामी कार्रवाई करे, कह रहे हैं कि आपका मुआशी पॉलिसी गलत है, आपका हुकूमत का पॉलिसी गलत है, आपका सिक्योरिटी पॉलिसी गलत है, कि आपका साबिक वजीर आजम चंद महीने के लिए जेल में है। आप लड़े उनका केस बैरिस्टर साहब, आप जेल में लड़े, आप अवाम के मैदान में लड़े। जब खान साहब वजीर आजम था, मेरा कोई जाती मुखालफत नहीं था कि इनकी जमात के सियासतदान जेल में हैं, ये ज्यादा उस टॉपिक पे बोलेंगे, उस टॉपिक पे शोर करेंगे। पर हुकूमत का सिर्फ काम ये होगा कि डे टू डे फायर फाइटिंग के बजाय हम उस आग पे मजीद तेल डालेंगे। नून लीग का हुकूमत पंजाब और वफाक में है, हमें अपना जिम्मेदारी अदा करना पड़ेगा। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम, ये वीडियो मुलाजा कीजिए, फिर इस पर बात करते हैं। हमने सियासत को एक गाली बना दिया है। आइन का बलदस्ती के बगैर ना ये इदारा चल सकेगा, ना कोई और इदारा चल सकेगा। जनाब साहब, हम ये तय ना करें कि जलसे में आप जो कहे वो अपनी जगह, नून लीग का हुकूमत पंजाब और वफाक में है, हमें अपना जिम्मेदारी अदा करना पड़ेगा। हुकूमत का सिर्फ काम ये होगा कि डे टू डे फायर फाइटिंग, और वो फायर फाइटिंग के बजाय हम उस आग पे मजीद तेल डालेंगे तो आग का भी काम नहीं होगा। और अगर इनका सिर्फ यही जिम्मेदारी है कि गाली देना है, शोरशार करना है, बिलो द बेल्ट हिट करना है, कह रहे हैं कि आपका मुआशी पॉलिसी गलत है, आपका हुकूमत का पॉलिसी गलत है, आपका सिक्योरिटी पॉलिसी गलत है, तो फिर इनका क्या सोल्यूशन है? जो पॉजिटिव किरदार है ऑपोजिशन का, जो जिम्मेदारी है कि आप हमें बताएं हमारा मुआशी पॉलिसी अगर गलत है तो क्या करना चाहिए, हमारा सिक्योरिटी पॉलिसी क्या है, क्या करना चाहिए। अगर वो कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे तो ना वो अपना जिम्मेदारी पूरा कर रहे हैं, ना वो अपना काम कर सकेंगे। मैं जानता हूं कि इनकी जमात के कारकुन इस बात पे ऑब्वियसली इमोशनल होंगे कि इनकी जमात के सियासतदान जेल में हैं, ये ज्यादा उस टॉपिक पे बोलेंगे, उस टॉपिक पे शोर करेंगे। लेकिन जिस सूबा का जिम्मेदारी उनके पास है, वहां के अवाम के सबसे बड़ा मसला रोजगार, महंगाई, तालीम, सेहत, तहफ़्फ़ुज़, दहशतगर्दी का मुकाबला, हम इन बच्चे को कैसे डॉक्टर्स बनाएंगे, कैसे लॉयर्स बनाएंगे, कैसे इस मुल्क के लीडर्स बनाएंगे। मीडिया को गाली दे, ऑपोजिशन को गाली दे, हुकूमत को इस्तेमाल करके जजेस के खिलाफ एंटी टेररिज्म कोर्ट में इंतकामी कार्रवाई करे, तो फिर वो अपने सूबे के अवाम के मसाइल हल नहीं कर रहे। जनाब स्पीकर, वो अपने सियासत चमका रहे हैं। हुकूमत का काम सिर्फ ये है कि आज हमें किसको बंद करना है। खान ने हमसे ये किया था, माहौल खराब किया था, तो इसके जवाब में पत्थर का जवाब पत्थर से, ईंट का जवाब ईंट से देंगे। तो एक दिन के लिए आप लोग खुश होंगे, लेकिन कल मैं और आप उसी जेल में होंगे। और हम, जब खान साहब वजीर आजम था, मेरा कोई जाती मुखालफत नहीं था। इतना ही था कि जो सिस्टम, जो आइन, जिस जमहूरियत के लिए मेरे जमात ने, मेरे खानदान ने कुर्बानियां दी हैं, इसलिए हमने समझा कि अगर इस मुल्क ने चलना है तो इस साइड और उस साइड को मिलकर काम करना पड़ेगा। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि किसी ने मेरे वालिद को या किसी ने मेरी वालदा को जेल में डाला, और इससे यह कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका साबिक वजीर आजम चंद महीने के लिए जेल में है। आप लड़े उनका केस बैरिस्टर साहब, आप जेल में लड़े, आप अवाम के मैदान में लड़े, यहां आके अवाम का खिदमत करे, अवाम का काम करे। और इख्तिलाफात आपका हो सकता है इसका हुकूमत का, ये सब जानते हैं। मैं इनके साथ मीटिंग्स में बैठता हूं, हमारा इख्तिलाफ राय होता है, सियासत में होता है। हम सब ये इलेक्शन लड़े तो इस पॉइंट पे लड़े कि मुल्क में महंगाई है, महंगाई का मुकाबला करना है, अवाम को मुआशी इंसाफ दिलवाना है। और जहां हमने समझा कि तनकीद होना चाहिए, हमने भी तनकीद की। आप लोगों ने तो कोई मौका ही नहीं छोड़ा कि तनकीद ना करें। लेकिन अब वक्त आ गया है कि हम थोड़ा जायजा लें कि हुकूमत का परफॉर्मेंस इस बुनियादी इशू पे क्या है, और हम कैसे इंश्योर कर सकते हैं कि ना हुकूमत से ना किसी और से ऐसा कोई गलती हो जिससे हमारा ये IMF के साथ और मुआशी जो प्रोग्रेस हो रहा है इसको नुकसान ना पहुंचा जाए। जनाब स्पीकर, जब आप 2008 से लेके 2013 तक इस हाउस में थे, हमने मिलके कंसेंसस के साथ, ऑपोजिशन के साथ इंगेज करके, उन लोगों के साथ इंगेज करके जिन्होंने मेरे वालिद को 11 साढ़े 11 साल जेल में कैद रखा, किसी सजा की, कोई सजा नहीं था, कोई कन्विक्शन नहीं,
انہی سیاسی جماعتوں کے ساتھ انگیج کرنا پڑا، لیکن سب سے انگیج کیا، صرف ہمارے احتیاطیوں سے نہیں. اور ایسا کنسنسس ڈاکیومنٹ لے کر آئے جس سے ہم نے صوبے کو مضبوط کیے، پارلیمان کو مضبوط کیا، عدالت کو مضبوط کیا، اور اس کنسنسس کی وجہ سے ملک کے عوام کو فائدہ ہو رہا تھا. اس کنسنسس کے خلاف ایک مخصوص لابی موجود ہے جناب اسپیکر اس ملک کے، آپ کو بھی پتہ ہے، ہم سب کو پتہ ہے. وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ یہ کنسنسس جاری رہے. اور جب سے وہ چارٹر آف ڈیموکریسی کا پہ سائن ہوا، اس کا اگلا دن اس چارٹر آف ڈیموکریسی کو انڈرمائن کرنے کے لیے، اس کنسنسس کو اڑانے کے لیے، غیر جمہوری قوتوں کو مزید سپیس دلوانے کے لیے سازشیں شروع ہو گئی جناب اسپیکر. ایک سازش اس صورت میں افتخار چودھری کی صورت میں، دوسری کسی ایک سیاسی جماعت کو خاص طور پہ انٹیلیجنس اداروں کے افسران نے سپورٹ کر کے، بلڈ کر کے ہمارا سیاسی نظام کو اس پوائنٹ پہ پہنچایا ہے جناب اسپیکر کہ جب پہلے ہمارے سیاسی اختلافات ہوتے تھے مگر ہم آپس میں قومی مفاد کے ایشوز میں، عوام کے مفاد کے ایشوز میں، آئین، جمہوریت، پارلیمان کی بالادستی، انصاف دلوانے کے ایشوز پہ ہم آپس میں بات کرتے تھے. اب تو ہم ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہوتا. اب ایسے اگر چلنا ہے چلتے رہیں گے. مگر افسوس ان بچوں کے جن کے مستقبل ہمارے ہاتھ میں ہے اور ہم ان کی قسمت کے ساتھ کھیل رہے ہیں. جناب اسپیکر، میں حکومت وقت سے بھی نہیں جناب اسپیکر، میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس ہاؤس کو پہلے فنکشنل کرے، پھر ہم اس ملک کو فنکشنل کر سکیں. مجھے بہت افسوس ہوا، بہت دکھ ہوا یہ سن کے. یہ ایک سینئر سیاستدان جس کے لیے میرا احترام ہے، رسپیکٹ ہے، جو بہت عرصے سے پاکستان کی سیاست، بلوچستان کی سیاست میں خاص طور پہ اپنا کردار ہے، اس نے یہ فیصلہ کیا کہ میں یہ ہاؤس سے استعفیٰ دے رہا ہوں. ناظرین اکرام، یہ ویڈیو تو آپ نے دیکھ لی. اس کے علاوہ ناظرین اکرام، ایک شخص جو نمازی جو کنٹینر پر نماز پڑھ رہا تھا، اس کے خلاف بھی حکومت نے پروپیگنڈا کیا اور کہا کہ جی جناب وہ ٹک ٹاک بنا رہا تھا. رحیم افغانی نام کا شہری تھا، وہ ٹک ٹاک بنا رہا تھا، تو جب اس کو دکھا دیا گیا تو اب تو ناظرین وہ شخص خود سامنے آ گیا، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے پاس طاہر عباس نامی شخص، اور اس نے بتایا کہ میں جب نماز پڑھ کر فارغ ہوا اور دعا کر رہا تھا وہاں پہ، تو تب کچھ سیکیورٹی اہلکاروں نے مجھے وہاں سے دھکا دیا اور میں نیچے گر گیا، اور تب لوگوں کو لگا کہ شاید یہ مر گیا، لیکن مجھے اللہ نے بچا لیا اور میں زندہ ہوں. اس کے علاوہ بھی ناظرین حکومت پروپیگنڈے لگاتار کرتی جا رہی ہے. ایک شخص اور جس کو جو ویڈیو بنا رہا تھا اور اسی دوران اس کو گولی لگی، تو عطا تارڑ صاحب نے بھی اس کے خلاف بیانیہ بنانے کی کوشش کی، لیکن اس شخص نے دوبارہ سے عطا تارڑ کو جواب دیا سوشل میڈیا کے ذریعے، ایک موبائل فون کے ذریعے، اور عطا تارڑ کا پورا بیانیہ ناکام بنا دیا. ناظرین، اس بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں کہ کیا حکومت ان پروپیگنڈوں سے، ان ہتھ کنڈوں سے کیا جو عوام میں شعور ہے اس کو ختم کر پائے گی یا نہیں؟ اس بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں کیجیے. مجھے دیں اجازت، اگلی ویڈیو میں آپ سے ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.